दिन उसकी हालत जो है ना वो ख़राब होती जा रही है। मेरी बेटी मौत के बिस्तर पे पड़ी है। इकरारुल हसन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ इसके साथ, मेरे सामने ये खून की उल्टियाँ कर रहे हैं। अभी आपको रकम कितनी दरकार है बच्ची की इलाज के लिए? अगर 1 करोड़ रुपया हमारे पास हो तो मेरी बच्ची की जिंदगी बच सकती है। और मैं अपना नंबर भी दूंगी, अपना अकाउंट नंबर भी दूंगी। भाई की सेट देखें, इधर देखें सामने। बेटा आप खुश हो यहाँ? आप तुम्हारी आंखों से क्यों नहीं गिरते? खून के आंसू तो दिखा सकते हैं, लेकिन उन आंसू को साफ करने वाले लोग खत्म हो गए। भी एक इतने अल्लाह के प्यारे वली हैं जो मेरी बेटी भी ठीक हो गई, हमें मिल भी गए हैं और इस तरह का टाइम दिया। तो मैं तो सब लोगों से एक माँ हाथ बांध के रिक्वेस्ट कर रही है भी आप अपने बच्चे लेके आए इंशाल्लाह ताला। जैसे मेरी बेटी यासमीन गिरते रहे और अपने पाँव भी खड़ी है, उनके बच्चे भी ऐसे ठीक होके खड़े होंगे। उंगली से लगा रहा उंगली से भी सूख जाए। हैरत होती है कि क्या कोई इतना बेहिस भी हो सकता है कि अपनी औलाद की बीमारी को अपनी कमाई का जरिया बना ले। अफसोस होता है कि क्या कोई इतना लालची भी हो सकता है कि हर 2-4 माह बाद अपनी बेटी को मजलूम बनाकर पेश करने के बाद लोगों से डोनेशन की अपील करे और लाखों रुपए इकट्ठे होने के बावजूद उसका इलाज करवाने की बजाय अगली वीडियो तक के लिए कोई नया ड्रामा प्लान करने लगे। ये सिलसिला चूँकि सोशल मीडिया पर ये वीडियो वायरल होती है तो 5,000, 10,000, 15,000, 20,000, लेकिन आपने देखा कि लाख, 2 लाख, 10 लाख तक लोगों ने डोनेशन इनके अकाउंट में भिजवाई, मगर इलाज है कि होकर नहीं दे रहा। और इलाज है कि हो भी गया। हक खतीब साहब के पास, जो कि मारूफ पीर हैं, उनके पास जाकर इन्होंने वीडियो भी रिकॉर्ड करवाई कि मेरी बच्ची तो बिल्कुल ठीक हो गई है, और अगर ठीक हो गई है तो फिर आपको बार बार वीडियोस बनाने की और वीडियो बनाकर उस वीडियो के इख्तिताम पर चलिए। आप इकरारुल हसन को ज़रूर बेनकाब कीजिए हर वीडियो में, मुझे गालियाँ भी दीजिए, इल्ज़ामात भी लगाइए, आप ये भी कह लीजिए कि जी मैं पैसे खा गया, लेकिन कम से कम फिर हर वीडियो में आप अपना नंबर देकर बच्ची की इलाज के लिए मदद की अपील मत कीजिए। उससे ये साबित होता है कि बेलफाइडी है आपकी नीयत में। सो मुझे खुद बहुत बुरा लग रहा है कि ऐसे एक ऐसी खातून के बारे में, एक ऐसी बच्ची के बारे में बात करना कि जिसे हमने भी मजलूम समझकर बतौर मेहमान मदऊ किया था, लोगों से उनकी मदद की अपील की थी, लेकिन फिर जब उसे एक कारोबार बना लिया गया, जब उसे एक धंधा बना लिया गया, तो अब हमारा ये फ़र्ज़ है कि हम उसे आपके सामने रखें। ये वो लोग जो बेचारे 2-2 हज़ार, 5-5 हज़ार, 10-10 हज़ार बड़ी मुश्किल से इनको मजलूम समझकर अतिया कर रहे हैं। आप उनकी माली हैसियत का अंदाज़ा लगा सकते हैं। उन लोगों तक इन लोगों की हकीकत पहुंचना बहुत ज़रूरी है, और इसीलिए बड़ी हिम्मत करके टीम सरेआम ने ये प्रोग्राम आप तक पहुंचाने का फैसला किया। हमने एक सबूत आपके सामने रखा। हमारी तहकीकात मुकम्मल है, लेकिन इसके बावजूद हम यास्मीन की मां को अखलाकी तौर पर यह मौका देना चाहते थे कि वो इन सबूतों पर अपना मौक़िफ़ पेश करे। सो हमने मुख्तलिफ हीले बहानों से उससे मुलाकात का कहा, लेकिन उसका तो कारोबार ही हम पर झूठा इल्जाम लगाने से चल रहा है। सो वो हमसे बात करके इस कारोबार को क्यों ठप करना चाहेगी। टीम सरेआम ने इस खातून से मुसलसल राब्ता करने की कोशिश की। बारहा इनसे दरख्वास्त की गई कि आप हमारे ऑफिस तशरीफ लाइए, आपके पास जो सबूत हैं, जिन सबूतों की बुनियाद पर आप पिछले 6 साल से हम पर इल्ज़ाम आयद करती आ रही हैं, आप उन सबूतों की रोशनी में हमसे बात कीजिए, और अगर हमारे एंड पर कोई गलती, कोई कोताही, कोई खामी या कोई भी बददियानती मौजूद है तो हम उसका इजाला करने के लिए तैयार हैं। लेकिन चूंकि इन्होंने सारे मामले को एक कारोबार की शक्ल दे दी है, ये मामला एक धंधे का रुख इख्तियार कर गया है, सो इन्होंने टीम सरेआम से राबिता करना और टीम सरेआम के दफ्तर आना मुनासिब नहीं समझा। मुस्तकिल झूठ बोलती रही, कभी कहा गया कि मैं दफ्तर के बाहर मौजूद थी, कभी कहा गया कि मैंने गाड़ी करवा ली है, कभी कहा गया कि मैं आ रही हूँ, और कभी तो हमें ड्रामों के बड़े बड़े सेठों वाले डायलॉग सुनने को मिले कि मैं अपने वकील से बात करके मशवरा करके आपको बताऊंगी कि मुझे ARY के ऑफिस आना है या नहीं। तो हमारे नुमाइंदे से इन खातून की फ़ोन पर होने वाली गुफ्तगू मुलाहिजा कीजिए, आपको अंदाज़ा होगा कि ये इस मामले का हल चाहती हैं या इस ड्रामे को प्रोलॉन्ग करके मुस्तकिल आमदन का जरिया बनाए रखना चाहती है।
دیکھیں جب تک آپ خود سے تشریف نہیں لائیں گی تب تک یہ معاملہ کیسے سلجھے گا؟ دیکھیں نا میرا وکیل صاحب میرے ساتھ آئے گا تو میں آؤں گی, اگر کوئی وہاں سے ذمہ داری والا بندہ مجھ سے بات کرے گا تو ہم آئیں گے نا. آپ بار بار ایک ویڈیو بنا رہی ہیں یوٹیوب پہ اور اس پہ فیس بک پہ آ رہی ہے, تو اب ہماری ذمہ داری ہے نا کہ آپ کو جو آپ کی بات ہے وہ سنی جائے, وہ ڈیٹیل سے سنی جائے اور اس کا کوئی حل تلاش کیا جائے. آپ کو کس نے بولا کہ آپ ہمیں بلائیں یا وہ ہماری بات سنتے؟ کون بندہ ذمہ دار ہے؟ تو میں ذمہ دار ہی بات کر رہا ہوں, میں ذمہ دار ہی بات کر رہا ہوں ایئر وائی سے, ذمہ دار کی حیثیت سے ہی میں آپ کو کال کر رہا ہوں, میں ایسے نہیں کر رہا آپ کو کال. اور پروگرام کے آخر میں سب سے اہم بات اور وہ یہ کہ کچھ سال پہلے آنکھوں سے جھوٹا خون بہنے اور خون کی جعلی الٹیاں کرنے والی یاسمین اور اس کی ماں شہناز اختر نے سوشل میڈیا پر مشہور حق خطیب نامی پیر کے ساتھ ایک ویڈیو میں لڑکی کے بالکل ٹھیک ہو جانے کا اعلان کیا تھا, اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان بھر کے بیمار لوگوں کو بھی حق خطیب نامی اس پیر کے پاس آنے کا کہا تھا. ذرا یہ ویڈیو ملاحظہ کیجئے. تمہیں کوئی تکلیف ہے, سکون ہے, ابھی کوئی تکلیف ہوئی ہے؟ میری بیٹی چلو, تم چل نہیں سکتی تھی بیٹا, چلو چلو خود چلو, خود چلو. یہ چل نہیں سکتی تھی, یہ ریڑھ کی ہڈی پوری کھینچی ہوئی تھی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بھی ایک اتنے اللہ کے پیارے ولی ہیں جو میری بیٹی بھی ٹھیک ہو گئی, ہمیں مل بھی گئے ہیں اور اس طرح کا ٹائم دیا. میں تو سب لوگوں سے ایک ماں ہاتھ باندھ کے ریکویسٹ کر رہی ہے بھی آپ اپنے بچے لے کے آئیں انشاءاللہ تعالیٰ. جیسے میری بیٹی یاسمین بیٹھتے رہے اور اپنے پاؤں بھی کھڑی ہے, ان کے بچے بھی ایسے ٹھیک ہو کے کھڑے ہو گئے. سوال یہ ہے کہ اب بھی اگر شہناز اختر اپنی بیٹی کو خون کی الٹیاں کروا کر ویڈیوز بنوا کر لوگوں سے عطیات مانگ رہی ہے تو کیا وہ اس وقت جھوٹ بول رہی تھی یا اب جھوٹ بول رہی ہے؟ اور کمال یہ ہے کہ خون کی الٹی کرنے کے بعد بھی لڑکی معمول کے مطابق بات چیت شروع کر دیتی ہے. یہ میڈیکل سائنس کا کوئی عجیب و غریب کیس ہے. حضرت علی کا قول ہے کہ جس پر احسان کرو اس کے شر سے ڈرو. آج سے 6 برس پہلے خون کے آنسو روتی ایک مجبور لڑکی کو ہم نے ہمدردی کی بنیاد پر آپ لوگوں کے سامنے بطور مہمان پیش کیا. لوگوں نے بڑھ چڑھ کر اس لڑکی کی مدد کرنے کی کوشش کی. اس لڑکی نے جب بھی سچ جھوٹ بولا لوگوں نے اپنی بساط کے مطابق اس کی مدد کی, لیکن لاکھوں کروڑوں روپے اکٹھے ہونے کے باوجود آج تک اس بچی کا علاج صرف اس لیے نہیں کروایا گیا کہ شاید وہ بیمار ہی نہیں تھی یا پھر شاید اس کی ماں اس کا علاج کروانا ہی نہیں چاہتی تھی کیونکہ وہ مستقل اس کی بیماری کو فروخت کر رہی ہے. بدقسمتی سے اس ملک میں پاکستان کے میڈیا نے, پاکستان کے عوام نے جس کسی کے لیے بھی سڑکوں پر نکل کر آواز بلند کی, پاکستان کے میڈیا نے جس کے لیے بھی آواز اٹھائی, اس مظلوم نے, اس مسکین نے, اس مستحق نے اپنی غربت کو بھی بیچا, اپنی عزت کو بھی بیچا. اور اس معاملے میں بھی بدقسمتی سے ہم نے ایسا ہی ہوتے ہوئے دیکھا. ٹیم سریام کا فرض تھا کہ ہم اپنے نام پر ہونے والے اس فراڈ سے آپ کو آگاہ کریں تاکہ آپ اپنے رزق حلال سے مستحق لوگوں کی مدد کریں, نہ کہ ایسے فراڈ لوگوں.